रहमान रहीम। नावल इश्क एक नमूना। राइटर मोमना शाह। केस नंबर 32। वो गहरी नींद थी जब उस बच्चे के रोने की आवाज़ें आने लगी। वो गहरी नींद में भी बेचैन सी हो गई। उसके चेहरे से इज़्तिराब झलकने लगा। बच्चे के रोने की आवाज़ें मज़ीद तेज़ से तेज़ तर होती जा रही थी। वो यकदम मदहोश से चिल्ला कर उठी। मेरी बच्ची रो रही है, मेरी बच्ची मुझे दो। वो उठकर बैठने के बाद भी चिल्ला रही थी। भाभी ने उठकर फौरन उसे कंधों से थामा था। क्या हुआ सावरी? भाभी ने उसके गालों पे हाथ धर कर कहा। भाभी भाभी, मेरी बेटी रो रही है, उसे मेरी ज़रूरत है। सावरी सिसकने लगी थी। सावरी बस खामोश हुई। अल्लाह तुम्हारे हाल पर रहम करें। भाभी ने उसे अपने सीने से लगाया। वो फूट फूट कर रो रही थी। भाभी, वो बहुत छोटी होगी ना, वो मेरे बगैर कैसे रह रही होगी? भाभी, मुझे उसकी फेंक हो रही है। वो सिसकियाँ ले लेकर गोए है। उसकी हालत देख भाभी का दिल काट कर रह गया। कहीं ना कहीं उनका दिल भी पछतावे से भर गया। मैं हैदर को कॉल करती हूँ, रुको। भाभी ने नरमी से कहा। नहीं, कोई ज़रूरत नहीं उन्हें कॉल करने की। मेरी बच्ची छीनी है उस इंसान ने मुझसे, मैं मुआफ़ नहीं करूँगी उसे कभी। नाज़नैन ने ज़िद्दी अंदाज में कहा। पर सावरी, भाभी ने कुछ कहना चाहा। भाभी, मैं यहाँ महज आप लोगों के लिए आई हूँ। अगर आप मुझे यहाँ से भगाने के चक्करों में तो बता दें, मैं चली जाऊँगी। वो भाभी से भी बदजानी। अल्लाह ना करे, कैसी बातें कर रही हो? भाभी ने उसकी बात पे उसे घूरा। वो मोमबत्ती वापस बिस्तर पर लेट गई। आंखों से आंसू खामोशी से बहने लगे थे। और कब उसकी सिसकियाँ बंद हो गईं उसे कोई खबर ही ना हुई। तुम बिल्कुल पागल हो सावरी, भाभी ने उसके बाल सहलाते कहा। पागल ही हूँ भाभी मैं, कि अपनी औलाद दे दी। वो फूट फूट कर रो रही थी। सावरी, सब्र रखो, सब ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। भाभी ने उसे हौसला दी। न जाने कब उस इंतज़ार में शायद ज़िंदगी ही मेरा साथ छोड़ दे। वो लब दबाकर सिसकी थी। सो जाओ, आराम करोगे तो बेहतर महसूस करोगे। भाभी ने उस पर कंबल डालते उसके सर पे हाथ फेरा था। वो आंखें मूंद गई थी, पर आंखों के किनारे से आंसू बहना नहीं रुके थे। हैदर की गोद में उसकी बेटी थी। हैदर ने झुककर उसके गालों पे प्यार किया था। उसकी नन्ही सी उंगली को अपनी शदीद उंगली से छुआ। आंख में नमी दार आई थी। आपकी मम्मा आपको बहुत मिस कर रही हैं बेबी। हैदर ने उसे देखते सरगोशाना कहा। आपको पता है, आप बिल्कुल अपनी मामा जैसी हैं। आपकी मामा बहुत प्यारी हैं। हैदर उससे मज़ीद बातें करने लगा। चलो मैं आपकी थोड़ी सी पिक्चर लेता हूँ, फिर आपकी मम्मा को दिखाऊंगा, ओके? हैदर ने पॉकेट से मोबाइल निकाल कर उसकी तस्वीरें खींची। वो अभी बैठा अपनी बेटी से बात कर रहा था जब वॉशरूम से दरफशां नहाई धोई निकली। हैदर ने उसे सरासर नज़रअंदाज किया। अब तो तुम घर पे ही रहोगे ज़्यादा। दरफशां ने उसे बालों के पीछे झटक कर कहा। नहीं, मैं वहीं रहूँगा जहाँ मैं पिछले 1 साल से रह रहा हूँ। हैदर ने संजीदगी से जवाब दिया। ज़रूरत क्या है वहाँ जाकर रहने की? बच्ची हो गई ना, कभी कभी जाते रहना, बेटा भी हो जाएगा और फिर उसे आज़ाद कर देना। दरफशां ने बिस्तर पर बिल्कुल उसके बराबर बैठते कहा। मैंने तुमसे कोई मशवरा नहीं मांगा। हैदर ने उसके पहलू से उठना चाहा। कहाँ जा रहे हो? दरफशां ने उसे कॉलर से थाम कर रोका था। हैदर ने उसे संजीदगी से तका। दरफशां ने उसकी गोद से बच्ची को लिया और उसे बिस्तर पर लिटाया और धीरे से सिरकती हैदर के करीब हुई थी। हैदर मियाँ बीवी हम दोनों हैं और वो महज एक डील है। दरफशां ने हैदर के गाल पे हाथ धरा। मुझे नींद आ रही है। हैदर ने उसके पास से उठना चाहा। हैदर प्लीज़, बीवी हूँ तुम्हारी, ज़रूरत है मुझे इस वक्त तुम्हारी, वो कहते साथ ही उसके सीने से लगी थी। हैदर जूं को तुम बैठा रहा। वो हैरान था कि जब तक सावरी उसकी ज़िंदगी में ना थी वो दरफशां की ज़रा सी तवज्जो, ज़रा सी कुर्बत मिल जाने पर खुश हो जाया करता था, और आज उसका इतना करीब आ जाना भी बेमानी सा था। हैदर ने उसे देर से खुद से दूर किया। दरफशां ने मुंह बनाकर उसे तका। दर अब बहुत देर हो चुकी है, हैदर कहते साथ ही कमरे से बाहर चला गया था। दरफशां जल भन कर रह गई थी। मुस्तफ़ा और नाज़नैन सो रहे थे जब तेज़ आवाज़ के साथ उनके कमरे का दरवाज़ा धड़ा धड़ाया। मुस्तफ़ा ने रूम की लाइट्स खोली और नाज़नैन को भी उठाया। वो दोनों दरवाज़ा खोलकर खड़े हुई तो सामने दर्द से तड़पती शोला को खड़ी थी। बिया, तुम ठीक हो? मुस्तफ़ा ने आगे बढ़कर उसका हाथ थामा। हॉस्पिटल चलो, शोला ने बामुश्किल कहा। भाई को उठा रहती हैं आप, खुद को बेवजह ही इतनी तकलीफ दी आपने। नाज़नैन को उसकी हालत देखा तरस आया था। शोला बिना जवाब दिए लाभ भींच कर रह गई। मुस्तफ़ा शोला को गाड़ी तक लेकर गया। नाज़नैन आलम को जगाने ऊपर भागी थी। उसे झंझोड़ कर उठाया। भाई उठे, भाभी की तबीयत ठीक नहीं है। नाज़नैन की बात सुनकर वो यकदम हवास में लौटा था और पैरों में चप्पल अड़सता नीचे भागा था। नाज़नैन कुछ ज़रूरी सामान थी उनके पीछे नीचे आई थी और वो सब कुछ 25 मिनट में हॉस्पिटल के कॉरिडोर में मौजूद थे। उन तीनों को बैठे अभी 1 घंटा हुआ था कि नर्स स्किन कलर के कंबल में लिपटा बच्चा लेकर आए। आलम के दिल की धड़कन बेतरतीब हुई थी। पैर जमे थे। नर्स ने बच्चा आलम को दिया तो आलम बेयकीनी से उसे कई लम्हे तक तकता रहा और फिर उसे अपने सीने में भींच लिया। नाज़नैन साहब को कॉल करके खुशखबरी थी कि आलम के हाँ बेटा पैदा हुआ, और ये सुनते ही हैदर की अम्मी को अफसोस हुआ था। बेटा तो पहले हैदर के घर होना चाहिए था। बकौल उनके बच्चे को लिए वो लोग सुबह 9 बजे तक घर आए गए थे। शोला बच्चे को देखकर कई लम्हों तक रोती रही, पर आलम ने आगे बढ़कर उसे तसल्ली का एक लफ्ज़ भी ना कहा। नाम क्या रखेंगे आप दोनों इसका?
نازنین نے بچوں کو پیار سے دیکھ کر پوچھا۔ میں نے نام سوچ لیا، عالم نے جھٹکا، پر اس کا نام میں رکھوں گی۔ شعلہ نے تنک کر کہا، ایسے کیسے تم رکھو گی اس کا نام؟ میرا بیٹا ہے، میں باپ ہوں اس کا، اور نام تو میں ہی رکھوں گا۔ عالم نے گرج کر کہا، نام کیا سوچا ہے آپ نے؟ مصطفیٰ نے عالم کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر پوچھا۔ عارث عالم خان، میر نے گردن اکڑا کر بتایا۔ بالکل بھی اچھا نام نہیں ہے یہ، میں نے اپنے بیٹے کا نام سوچ کر رکھا اور میں وہی نام رکھوں گی جو میں نے سوچا ہے۔ شعلہ نے جل کر کہا، میں بھی دیکھتا ہوں کیسے رکھتی ہو تم نام اپنی پسند کا۔ عالم بھڑکا تھا۔ شعلہ نے اسے کاٹدار نظروں سے تکا تھا۔ آئی تھنک ہم دونوں کو چلنا چاہیے، یہ ڈسکشن آپ دونوں کی ہے، جب نام ڈیسائیڈ ہو جائے تو میں بتا دیجیے کہ مصطفیٰ نے مسکرا کر کہا اور کمرے سے نکل گیا۔ نازنین بھی مصطفیٰ کے پیچھے نکل کر چلے گئے۔ نام تو میں ہی رکھوں گا، مصطفیٰ نے جل کر کہا۔ دیکھتی ہوں ایسے کیسے رکھو گے، شعلہ نے بھنا کر کہا۔ رکھ دیا ہے میں نے اس کا نام عارث عالم خان۔ میر نے اس کے برابر سے اپنے بیٹے کو اٹھایا تھا۔ میرے بیٹے کو واپس لٹاؤ ادھر، شعلہ نے بھڑک کر کہا۔ میرا بھی بیٹا ہے یہ، صرف تمہارا نہیں ہے، عالم نے جل کر کہا۔ یہ صرف میرا بیٹا ہے، میں نے اسے جنم دیا ہے۔ شعلہ بیڈ سے اٹھ کر اس کے مقابل آئی تھی۔ اگر میں نہیں ہوتا تو یہ بیٹا بھی نہیں ہوتا، میری محنت کا رزلٹ ہے یہ، عالم نے بچے سے دور کر کے کہا۔ میں تمہاری جان لے لوں گی عالم، میرا بچہ دو مجھے۔ شعلہ کا رنگ اس کی بکواس پہ سرخ پڑ گیا تھا۔ نہیں دوں گا، عالم کا انداز چیلنجنگ تھا۔ ابھی اس وقت میرا بیٹا دو مجھے، تم پہ مجھے بالکل بھی بھروسہ نہیں، شعلہ نے نم لہجہ میں کہا۔ بھروسے کے قابل تم نہیں، شعلہ کب نہ جانے کیا کر جو، کچھ پتہ نہیں۔ عالم بچے کو لیے بیڈ پر آ کر لیٹا تھا۔ میر پلیز، شعلہ نے منت کی، پلیز پوری رات جاگا رہا ہوں، تم بھی سو جاؤ اور مجھے بھی سونے دو، عالم نے سنجیدگی سے کہا اور بچے کو اپنے پہلو میں لٹا کر آنکھیں مون گیا۔ شعلہ نے گھڑی کی جانب دیکھا تو صبح کے 10 بج رہے تھے۔ ایک ہفتہ کیسے بیتا کچھ پتہ ہی نہ چلا۔ حیدر صابری کو لے کر واپس گھر آ گیا تھا۔ صابری پورا دن اداس گم سم سی بیٹھی رہتی۔ ابھی بھی حیدر آفس سے آیا تو اسے ایسے بیٹھے دیکھ کر اس کا دل کٹا تھا۔ اس کے برابر میں آ کر بیٹھا تھا، کیا ہوا؟ حیدر نے اسے کمر سے تھام کر اپنے قریب کیا۔ صابری نے چونک کر اسے دیکھا اور پھر سر دھیرے سے نفے ملاتی اس سے دور ہونے لگی۔ حیدر نے اس کی کوشش کو ناکام کر دیا۔ صابری، یہ میرا وعدہ ہے تم سے، بہت جلد ہماری بچی ہم دونوں کے ساتھ ہوگی۔ حیدر نے نرمی سے کہا، آپ مجھے جھوٹے آسرے دے رہے ہیں، سب سمجھ میں آتی ہے میرے۔ صابری نے خفگی سے کہا، نہیں میں تمہیں کوئی آسرے نہیں دے رہا، سچ کہہ رہا ہوں۔ حیدر نے اس کے چہرے پہ آئی آوارہ لٹ کو کانوں کے پیچھے اڑسا تھا۔ حیدر، آپ سچ کہہ رہے ہیں نا؟ صابری کی آنکھوں میں ایک امید کی لہر چمکی تھی۔ میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں، حیدر نے دھیرے سے اسے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ اس کے سینے سے لگتی پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ حیدر اس کی کمر سے ہلاتا اسے حوصلہ دے رہا تھا۔ آپ میرا بیٹے بھی پھر کسی کو نہیں دے گے نا؟ صابری نے ایک آواز سے پوچھا۔ نہیں، ہماری بیٹی اور ہمارا بیٹا دونوں ہمارے ساتھ ہی رہیں گے ہمیشہ۔ حیدر نے اس کے گال تھپ تھپائے تھے۔ اگر وہ لوگ نہ مانے تو ایک اور خدشہ اسے لاحق ہوا۔ ایسے کیسے نہیں مانیں گے؟ میں کوئی چانس ہی نہیں چھوڑوں گا ان کے پاس نہ ماننے کا۔ حیدر نے صابری کے ماتھے پہ حقیقت بڑا مہکتا لمحہ چھوڑا۔ سچ؟ صابری بے یقینی، مجھ؟ حیدر نے مسکرا کر کہا اور دھیرے سے اس کے گلابی ہونٹوں پہ اپنے لب دھرے۔ صابری کے رنگت میں یکدم گلال گلا تھا، وہ لب کچلتی شرمائی سی اس کے برابر سے اٹھی تھی۔ حیدر نے اس کی کلائی تھام پر اسے کھینچ کر اپنی تھائی پہ بٹھایا تھا اور اس کی گردن میں چہرہ چھپا گیا تھا۔ آئی لو یو صابری، حیدر نے مدہوش سے لہجہ میں کہا۔ صابری اس کے بات پہ لب کچل کر رہ گئی۔ کیا تمہیں مجھ سے محبت نہیں؟ حیدر نے اسے تھوڑی سی تھام کر پوچھا۔ نہیں، صابری نے گھبرا کر کہا۔ ہوگی بھی کیسے، میں نے کبھی کون سا تمہیں کوئی خوش یا سکھ دیا؟ حیدر نے اداسی سے کہا، ایسی بات نہیں ہے، پر صابری کو سمجھنا ہے کہ وہ کیا کہے۔ اٹس اوکے، حیدر نے کہتے ساتھ ہی اسے اپنے گرفت سے آزاد کر دیا تھا۔ وہ پھیکا سا مسکرا کر رہ گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ بھابھی کے مشورے پہ عمل کرے بھی تو آخر کیسے کرے۔ وہ اپنے بال سیٹ کرتی سائڈ پہ ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ حیدر اسے دیکھ کر دھیما سا مسکرایا تھا اور وہ بھی مسکرا بھی نہ سکی تھی۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔